बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बीनर सलीम। आज के दिन की सबसे बड़ी खबर तहरीक अदम एतमाद से जुड़ी भी नहीं है, बल्कि आज के दिन की सबसे बड़ी खबर अगर मैं ये कहूं कि ये है कि हुकूमत के करप्शन के बयानिए को एक और धचका लगा है। हुकूमत आज के दिन अपने करप्शन के नैरेटिव को लेकर ही एटलीस्ट फॉर दीज 24 आवर्स बैकफुट पर नजर आई है, तो कुछ गलत नहीं होगा। अभी अभी आपने सुना कि ब्रॉडशीट के जो सरबराह है कौवे मौसवी, वो किस तरीके से माजरत कर रहे थे, माफी मांग रहे थे। किससे? PMLN के ताहयात कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से। और ये कहते हुए उन्होंने माफी मांगी कि 21 साल छानबीन के बीच में, 21 साल रिकॉर्ड की छानबीन के बीच में उनको 1 रुपया भी ऐसा नहीं मिला जो कि नवाज शरीफ या उनकी फैमिली से उस 1 रुपये या 1 पैसे के ताने बाने मिलते हों। बल्कि फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ आपने सुना, खुद वो नैब के बारे में उल्टा सीधा बात कर रहे थे। लेट मी रिमाइंड यू कि ब्रॉडशीट वही एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको पाकिस्तान के हुकूमती खजाने से $65 मिलियन दिए गए। एनीवेज जी, अगर उनकी माफ़ी की हम बात करें तो PMLN इसको अपना विक्ट्री कार्ड समझ रही है। PMLN इस माफ़ी को अपना ट्रम्प कार्ड समझ रही है, और वो समझ रही है कि PMLN मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो सुरखरू हुए हैं। और अगर मैं हुकूमत की बात करूं तो वो ब्रॉडशीट के जो सरबराह हैं मौसवी साहब, उनको बिल्कुल अनरिलायबल समझती है। वो इनको बिकाऊ समझ रही है। वो ये समझ रही है कि इस दफ़ा मैटर सेटल किया गया है बिल्कुल वैसे जैसे पाकिस्तान में मामलात सेटल किए जाते हैं। वो अलग बात है कि इमरान खान साहब हमेशा से ही हमें अपनी तकारीर में, इंटरव्यूज़ में बताया करते थे कि पाकिस्तान के सेटअप में, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में, पाकिस्तान के चेक एंड बैलेंस के सिस्टम में बहुत ज़्यादा लूप होल्स हैं। लेकिन बरतानिया वो इदारा है कि जिसके अंदर हर चीज़ अकॉर्डिंग टू द बुक, अकॉर्डिंग टू द लॉ होती है। लेकिन आज मज़े की बात यह है कि इस बात के आने के बाद, ब्रॉडशीट के जो सरबराह हैं उनके बयानात सामने आने के बाद, उनकी अपॉलॉजी, उनकी माफ़ी सामने आने के बाद उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। असल मामला क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस चीज़ को क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रही, करेगी भी कि नहीं करेगी, हम बिल्कुल इस बारे में बात करेंगे। पैनलिस्ट आपके सामने रख देती हूँ। अमजद खान नियाजी साहब हैं, रुकन है नेशनल असेंबली के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा हैं, आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम वो मेरे शो का हिस्सा बनी है। बहुत मेहरबानी आपकी शाइस्ता आपा ज्वाइन करने के लिए। PMLN को रिप्रेजेंट कर रही हैं, ऑपोजिशन बेंचेस से है, वन ऑफ द सीनियर मेंबर्स। इसके अलावा शाहिदा रहमानी साहिबा मुझे ज्वाइन कर रही हैं, वन ऑफ द वेरी सेन वॉइस फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी ऑपोजिशन बेंचेस से है, सिटिंग MNA है। तीनों मेहमानों को खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। नियाजी साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है, सीधा सवाल आप ही के लिए रखूँगी। आप ही मुझे बताइए कि इमरान खान साहब पहले एग्जाम्पल्स देते हुए नहीं थकते थे कि बरतानिया में किस तरह रूल ऑफ लॉ है, बरतानिया से जो फैसले आते हैं, बरतानिया में जो केसेस होते हैं, बरतानिया में जिस तरीके से SOPs को फॉलो किया जाता है, उसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। और यही मिसालें हम सुन सुन के जो है हमारे कान पक गए। लेकिन आज जब बरतानिया से ही कुछ इस किस्म का बयान आया जिससे थोड़ी बहुत अपेरेंटली, मुझे नहीं पता कानूनी कितनी रिलीफ मिलेगी, लेकिन इखलाकी रिलीफ PMLN, नवाज शरीफ, उनके खानदान को मिलती भी नजर आ रही है, तो आपने मौसवी साहब को भी बिकाऊ कह दिया, आपने मौसवी साहब को भी समझ लिया कि एज इफ के वो कोई पटवारी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बीनिश, मुझे आज आपके प्रोग्राम माशाल्लाह आपकी फॉलोइंग है, लेकिन मुझे हैरानगी इस बात की है कि आज आपका जो प्रोग्राम होना चाहिए था वो OIC पे होना चाहिए कि पाकिस्तान ने एक अरसे के बाद जो है 1.5 डेकेड के बाद जो है कितना, इससे पहले भी लास्ट ईयर भी हुआ, और आज जिस तरह पाकिस्तान ने होस्ट किया और अपना मौक़िफ़ पाकिस्तान की गवर्नमेंट हो, स्टेट ने अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखा इस्लामोफोबिया पे, उस पे होना चाहिए था। उस पे भी है सर, आपकी सर उस पे भी सवाल है। ठीक है, अच्छी बात है, वज़ीर ख़ारिजा का इजलास था, मैं अप्रिशिएट करूंगी सर, मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, इस सवाल का जवाब दीजिए। अगला सवाल वही है सर। जी सर, जी बोलिए। मैं सिर्फ आपको बताना चाह रही थी कि मेरे रनडाउन का हिस्सा है जी। ओहो, मुझे सुन लेना, लेकिन आपने अपने बयानिए में कहा ना सबसे पहले कि जी आज की सबसे बड़ी खबर जो है पाकिस्तान की स्टेट है, जो उसने परफॉर्म किया अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के सामने अपना एक इस्लामोफोबिया पे, कश्मीर पे, फलस्तीन पे और जो आपके अफगानिस्तान के अंदर इश्यूज हैं उसको उजागर किया, और फिर यूक्रेन के ऊपर जो है आपने मौक़िफ़ लिया कि हमें क्या किरदार अदा करना चाहिए, इस पे आपको डिबेट करनी चाहिए थी। लेकिन साथ साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि आज वो जो दूध का धुला हुआ है, वो अचानक उसने एक स्टांस अपना लिया है, उसमें सोचने की बात है कि उसके स्टांस पे पीछे क्या कॉन्स्पिरेसीज है। लेकिन हम नहीं कहते, दुनिया कहती है कि पनामा के अंदर आज तक शरीफ फैमिली या नवाज शरीफ साहब
अपनी मनी ट्रेल नहीं दे सके और आज तक अपनी जायदादों के बाहर जो नेशनल असेंबली में खड़े होकर नहीं दे सका, अदालतों में नहीं देकर, सिंपल सवाल है। और जिस अपार्टमेंट्स का वो कहते रहे कि जी मुझे तो मालूम ही नहीं है, और वो लोग जो कहते थे कि हमारी कोई इंग्लैंड क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं, और वो आज तक अपनी जायदादों का नहीं बता सके कि ये कहां से पैसे आए और कैसे आए। दूसरा, ये मकसूद पटवारी के अकाउंटों में कैसे पैसे आ गए, तो ये सारी चीजें तो कौम के सामने है। अगर उसमें जो वो आज जो दूध का दुल्हा है वो जो कह रहा है, उसका पहला स्टांस क्या था, अब स्टांस क्या है, उसके पीछे क्या अवामिल है, क्या कंस्पिरेसी है, उसने पहले कहा था कि मुझे अप्रोच किया गया था और मुझे पैसों की ऑफर, तो हो सकता है वो पैसों पे बिक गया हो। तो बात तो सीधी सी है ना। अब उसमें कौन सा ऐसा उसने कोई उसका कैरेक्टर है जिसके ऊपर आज हम शादियाने बजाने शुरू कर दें कि जी मारली उनकी बड़ी फतह हो गई। मारली तो तब फतह होती कि जब वो अपनी मनी ट्रेल देते, पाकिस्तान से बाहर अपने तमाम कारोबार की रसीदें जमा कराते सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और वहां से सादिक और अमीन का जो है, जिस तरह इमरान खान ने अपने लिए सर्टिफिकेट दिया, इसलिए ये चीज बड़ी है। ओके, अच्छा मुझे प्लीज अलाउ कीजिए, ने उनको इसलिए माफिया करार दिया था, आपको याद हो। मुझे अलाउ कीजिए, आपको अगर याद हो तो सर शहजाद अकबर साहब जो अब आपका हिस्सा नहीं रहे हैं एहतसाब हेड का, वो उनसे मुलाकातें करते रहे हैं। नैब का एक एग्रीमेंट था इस ब्रॉडशीट के साथ, ये प्रॉपर एक ऑफिशियल एक एग्रीमेंट था, और उसके तहत $65 मिलियन इनको दिए गए। उसके बाद अगर ये शख्स, वेदर यू लाइक इट वेदर यू डोंट लाइक इट, आपके लिए क्रेडिबल हो या ना क्रेडिबल हो, सवालात आपके लिए भी उठेंगे, क्योंकि अगर क्रेडिबल नहीं थे तो आपने इनके साथ मुआहिदा क्यों किया, अगर क्रेडिबल नहीं थे तो पैसे क्यों दिए पाकिस्तान के अवाम से, और अब क्या, अगर अब वो आके माफी मांग रहे हैं तो सर आपको जवाब तो देना पड़ेगा। पहली बात तो ये है कि विदेश हमने मुआहिदा नहीं किया था। आपको याद है ये मुआहिदा किसने किया था, ये भी आपको मालूम है। ये जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में हुआ था, हमारा नहीं है। पर मुलाकातें तो शहजाद अकबर साहब ने की थी ना। जी मुलाकातें शहजाद अकबर साहब ने की सर। देखिए मेरी बात सुने ना, अब सब चीजों का हमारे पे मलबा ना डाला करे ना। जिन पे आपको डालना चाहिए उधर तो आपके पर जलते हैं, और जिधर नहीं जलते आप ऐसे ही ना बुग़्ज़े इमरान खान में इतने मुब्तला ना हो जाए ना कि हर चीज हमें भी वो उसमें एक ही रगड़े में लगाते जाए ना। सच को सच कहें, झूठ को झूठ कहें, कम से कम इतना तो आप में हौसला होना चाहिए ना। जी तो शहजाद अकबर सर आपके साथ थे, ये तो बता दें, मैं आगे शाइस्ता आपा की तरफ बढ़ूं ना। शहजाद अकबर साहब बिल्कुल साथ थे, लेकिन क्या ये मुआहिदा पाकिस्तान की गवर्नमेंट यानी कि इमरान खान ने किया था, मुझे ये बता दें। ठीक है, मुआहिदा आपने बस एक बात पकड़ ली, अच्छी बात है, लेकिन अगर मुआहिदा आपकी हुकूमत में नहीं भी हुआ सर, तो क्या बहैसियत सरबराह पाकिस्तान के, बहैसियत द हेड ऑफ द करप्शन सेल, जो भी आप लोगों ने करप्शन एक मूवमेंट और अपना बयानिया स्टार्ट किया, क्या शहजाद अकबर साहब ने उनसे मुलाकातें नहीं की? क्या चेक एंड बैलेंस नहीं किया गया पेमेंट देने से पहले? जी क्या मैंने आपसे पूछा कि ये जो मुआहिदा था क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया था? मुझे इसके बारे में बता देना, फिर आगे मैं प्रोसीड करूं ताकि। चलिए ठीक है जी, ओके, आपका पॉइंट आ गया। भाई शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा, एक तो चीज जो नहीं, आप यस नो बता देना मुझे कि सर, क्या मैं तो कह रही हूं कि मुआहिदा आपने नहीं किया, मैं तो कह रही हूं, लेकिन शहजाद अकबर साहब को तो आप ओन नहीं कर रहे ना सर। आप एक पार्ट को ओन कर रहे हैं, आप दूसरे पार्ट को ओन नहीं कर रहे हैं। अमजद नियाजी साहब, मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि क्या शहजाद अकबर साहब ने मुलाकातें की, हाँ या ना? चले आप जवाब दे दीजिए। शहजाद अकबर की ड्यूटी में था, क्योंकि मुआहिदा साहब का हुकूमतों ने किया था, उसको प्रोसीड करना उसकी जिम्मेदारी है। तो प्रोसीडिंग आप लोगों ने बगैर चेक एंड बैलेंस के कर दी कि रिलायबल शख्स है नहीं है, और जो नैब के ऊपर सर सवालात उठाए हैं, और जो नैब के ऊपर सवालात उठाए गए सर, उसका क्या? मेरी बात सुने, नैब एक इदारा है, आपकी गवर्नमेंट का एक इंस्टीट्यूशन है, उसको आप ऑल एट वंस तो नहीं कह सकते ना कि वो गलत है। अब एक बंदे के बयान से तो नहीं होता। उस नैब की आज कारकर्दगी के जो 18 साल उसने रिकवरी, अगर उसने 3.5 साल में जो रिकवरी आपकी कौम को कर दी है ना, वो भी तो क्रेडिट पे लेना। अगर एक बंदे के बयान के आप क्रेडिट तो ना कर देना। मैंने पहले कहा नहा के अब आ गया है, और आप अब आपने सर इतने सवाल उठाए, मुझे अलाउ करें ना, मुझे अलाउ करें शाइस्ता आपा के पास जाने के लिए। ओके, अस्सलाम वालेकुम शाइस्ता आपा, यहीं से शुरू कर लें भाई। वो कह रहे हैं कि वो बिक सकता है इंसान,
بالکل انہوں نے اپنی کانورسیشن میں کہا جو 2-3 منٹ میری بالکل بات ہوئی ہے یہ پاکستان تحریک انصاف سے، وہ نہیں مان رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، یعنی کہ حکومت اس چیز کو بالکل نہیں مان رہی ہے جس کو آپ اپنی اخلاقی فتح یا آئی ڈونٹ نو قانونی فتح بنتی ہے کہ نہیں بنتی. تو اٹ از آل ناٹ گڈ نیوز فار یو شائستہ آپ ایٹ دا مومنٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو بینش فار ہیونگ می ان یور پروگرام. دیکھیں پہلے تو میں اپنے بھائی سے کہوں گی کہ سچ سننے کا اپنے اندر حوصلہ پیدا کریں. یہ سچ نہیں سن پا رہے اور میں نہ مانوں کی تو پالیسی یہ پچھلے 4 سال سے کر رہے ہیں کہ ان کے سامنے بلیک اینڈ وائٹ میں چیزیں آ رہی ہیں کلیئر بالکل، لیکن یہ اسی پہ گامزن ہے کہ ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانیں گے. دیکھیں ان سے پوچھیں کہ آج جب انہوں نے کتنی خوشیاں بنائی تھی جب انہی صاحب نے بیانات دیے تھے نواز شریف کے لیے تو یہ بہت خوش ہوئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ آج پاکستانیوں کا سر شرم سے جھک گیا ہے. تو میرا خیال ہے اب بھی اپنے اندر حوصلہ کریں. اور آج اگر وہ شخص اس کی اس وقت ریپوٹیشن نہیں تھی، اس وقت اس کی ریپوٹیشن بہت اچھی تھی جب تک وہ ان کے مطلب کے بیان دے رہا تھا. آج اس کی ریپوٹیشن، اس کا ماضی وہ خراب ہو گیا ہے. اور اگر اس کا ماضی اتنا برا تھا تو وہی آپ نے جو ان کے شرلک ہومز سو کالڈ تھے وہ آج کل اللہ جانے کہاں ہیں، جو سب کے سامنے کاغذ لہراتے تھے اور چکر لگایا ہوا اور لوگوں کو دکھا رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ کتنا کرپٹ ہے نواز شریف اور یہ دیکھیں میرے پاس کاغذات ہیں. وہ ان سے پوچھیں آج کل محترم کہاں ہیں، ان کے کیا وہ آج کل ہیں، ان کا کوئی حساب ہے. اور ایک دفعہ بینش یہ قوم جو اس قوم کا وقت اور وسائل ضائع ہوئے ہیں اس کا حساب چاہتی ہے. اور یہ جو نیازی نیب گٹھ جوڑ ہے جس نے نیب میں لوگوں نے خودکشیاں کیں، جس نیب میں لوگوں کو ہتھکڑیاں لگیں، مرنے کے بعد جن کو ہتھکڑیاں لگائی گئیں، اس نیب نے کیا کچھ کیا، اس نیب کا کوئی حساب لے گا؟ اس سے کوئی پوچھے گا کہ کیا ہوا اس ملک کے ساتھ؟ 4 سال جو انہوں نے تباہیاں نیب کے نام پہ پھیری ہیں، جو قومی وقت اور وسائل کا ضیاع ہوا ہے اس کا حساب کون دے گا؟ نتیجہ ان کے جو کیسز جاتے ہیں ان کو کورٹس اٹھا کر باہر پھینک دیتی ہے. وہ آپ چاہے دیکھ لیں، چاہے وہ سعد رفیق کا ہے، چاہے وہ شہباز شریف کا ہے، چاہے وہ شاہد خاقان کا ہے، چاہے میں کہتی ہوں نیم اٹ، اور آپ احسن اقبال کا ہے. لیکن میری بات سنیں، ان سے پوچھیں کہ یہ جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے اس نے بھی 5 سال پیچھے کی تحقیق کرنی تھی، اس نے بھی 15 سال کی ہے. 21 سال یہ مساوی صاحب نے تحقیق کی ہے. آخر وہ کون سی چیزیں، میں تو سچی ان کی تلاش میں ہوں جس نے نیازی صاحب کو وہ جو ثاقب اور امین قرار دیا تھا، ان کی تلاش ہے ہمیں، کیونکہ ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں اور ان سوالوں کے جواب میرا خیال وہ دے دیں تو زیادہ بہتر ہے. اور میرے بھائی کو کہیں کہ حوصلہ پیدا کریں سچ سننے کا. اگر اب پروفز آ رہے ہیں ایک کے یک کے بعد دیگرے کہ کوئی کرپشن نہیں ہے تو ان میں حوصلہ ہونا چاہیے. کیونکہ جو نیازی صاحب کا آپ دیکھیے گا ابھی کھلیں گے کیسز، اور جو کچھ جو کرپشن، جو مافیاز، جو چور چکاری، جو بیڈ گورننس، انکمپٹنس اور جو ڈیسیجنز نہ لینے کی وجہ سے قوم کے نقصان ہوئے اس کا حساب انہیں اب دینا ہوگا. یہ جو مرضی کر لیں، اب دیوار پہ لکھا جا چکا ہے کہ ان کے جواب دینے کا وقت آ گیا. اب یہ ٹریل دیں گے. ہمارا تو 22 سال پیچھے جا کر انویسٹیگیشن ہوتی رہی ہے، اب یہ پچھلے 5 سال کا ہی دے دیں تو میں اپنے بھائی کو کہوں گی کہ آئی ول سلیوٹ یو. 5 سال کا حساب ان 22 سالوں کے حساب کے برابر. آگے کس طرف جا رہی ہے؟ بالکل شہباز صاحب نے بھی آج اسی قسم کی کچھ بات کی، میں آتی ہوں اس کی طرف اگلے سیگمنٹ کے اندر. ابھی مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کو شامل کرنا ہے. السلام علیکم شاہدہ، بہت بہت شکریہ. آئی ڈونٹ نو اٹ از اے گڈ نیوز فار یو، اٹ از اے بیڈ نیوز فار یو، لیکن جب پاکستان پیپلز پارٹی کی MQM کے ساتھ ملاقات ہوئی تو یہ کہا گیا کہ جو گارنٹر ہے اور جو گارنٹی دی گئی ہے MQM کو وہ شہباز شریف صاحب اور مولانا صاحب کی ہے. لیکن MQM کی طرف سے اس ٹائم پر جواب آیا کہ نہیں مطلب زرداری صاحب، پیپلز پارٹی، بلاول صاحب کی بھی گارنٹی ان کے لیے سفیشنٹ ہے. لیکن ہم نے دیکھا اعلان نہیں آیا. آج مولانا صاحب کو چل کر جانا پڑا کراچی میں اور وہاں پر انہوں نے کیا بات کی پہلے آپ وہ سن لیجئے، پھر میں آپ کے سامنے سوال رکھوں گی. جی کاشف صاحب ذرا سنوائیے. تھا کہ کم سے کم وہ ہمیں حکومت میں رہنے کا جواز تو رہنے دے. اگر ہمیں پتہ لگے کہ بہت سارے معاملات میں وزیر اعظم کے پاس اختیار ہی نہیں ہے تو پھر ایسی جمہوریت اور ایسی جمہوریت جس کے ثمرات عام پاکستانی تک نہ پہنچے اس کو کرنے کا ہمیں بھی شوق نہیں ہونا چاہیے. اللہ العزیز عدم اعتماد کی تحریک کی کامیابی
یقینی ہے جو حکومت کے اتحادی اور حلیف جماعتیں ہیں سب کے ساتھ ہمارے رابطے ہیں، سب کے ساتھ ہماری گفتگو چل رہی ہے. دو میں سے ایک فیصلہ تو ہو چکا ہے، اب ان کے حلیف ان کے ساتھ نہیں رہے اور ہمارے ساتھ فیصلہ کرنے میں شاید اس کا باقاعدہ اعلان کرنے میں کچھ وقت ایک آدھ دن اور لگ جائے. آل رائٹ شاہدہ صاحبہ، دس از اے ویری ہائپوتھیٹیکل کوسچن، لیکن کیونکہ پاکستان کی سیاست ہی بڑی ہائپوتھیٹیکل ہے، کہیں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر ایک دو روز میں اعلان نہیں آیا، اور اگر اعلان آیا اور وہ اعلان وہ ہوا جو کہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کریں، یعنی کہ حکومت کا ساتھ رہنے میں ہی یہ اعلان کرتے ہیں، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ بہت شکریہ بنش. سب سے پہلے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت آپ نے دیکھا کہ جو صورتحال بنی، جو لانگ مارچ کراچی سے نکلا اور اسلام آباد آیا، اور اس کے بعد مستقل ایک بدلتی ہوئی صورتحال، اور حکومت چونکہ اخلاقی طور پر اپنا آئینی طور پر حق اقتدار جو ہے اس کا ختم ہو چکا ہے، اپنی اکثریت کھو چکی ہے. خود انہوں نے 14 ممبرانس کو جو شوکاز نوٹسز دیے، اس کے بعد تو ویسے ان کی اکثریت ختم ہو گئی. اور آپ نے یہ دیکھا کہ یہ کہتے رہے، آپ 6 مارچ کا عمران خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ نکال کر دیکھیں، وہ اس میں کہتے ہیں کہ جی مجھے تو بہت خوشی ہوگی کہ اگر مجھے تو شدت سے انتظار تھا کہ یہ موو کریں ریکوزیشن، اور موشن موو کیا ہم نے. اب یہ تو دوسرے دن اجلاس بلانے جا رہے تھے، یہ بے چینی سے انتظار کر رہے تھے، انہیں بڑی خوشی ہوئی تھی. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ 14 دن گزر گئے اور اجلاس نہیں بلایا جا سکا، آئین کو توڑا گیا. آج یہ آئین شکن بھی ہو گئے. پہلے یہ پارلیمنٹ پہ باہر سے حملے کرتے تھے، آج اندر بیٹھ کر پارلیمنٹ پر، اداروں پر حملے ہو رہے ہیں. اور ہم نیک نیتی کے ساتھ پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان کی عوام کراچی سے لے کے خیبر پختونخوا تک، آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان بلوچستان، سارے صوبے اسلام آباد میں اکٹھا ہوئے. ہم نے جمہوری انداز میں نہ صرف اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا، پھر جو آئینی اور قانونی طریقہ کار تھا اس کو اپنایا. اگر ان میں اخلاقی جرت تھی تو یہ اجلاس بلاتے. اسپیکر نیشنل اسمبلی نے غیر جانبدار ہونے کا حلف اٹھاتا ہے، لیکن اس نے ہمیشہ کی طرح پھر وائلیشن کی اور آئین کا بھی وقار نہیں رکھا، اور اس نے اجلاس نہیں بلایا اور OIC کے پیچھے چھپنے کی کوشش کی. حالانکہ 14 دن کل کمپلیٹ تھے، OIC آج شروع ہوئی، لیکن انہوں نے اجلاس نہ بلانا تھا، نہ انہوں نے بلایا، کیونکہ اب ان کو معلوم ہے کہ یہ اکثریت کھو چکے ہیں. وہ ممبران نے آ کر ہر جگہ، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، ہر جگہ انہوں نے اناؤنس کیا کہ جی ہم اسے ووٹ نہیں دیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان آج پاگلوں کی طرح ان کے جو ان کے ممبران ہیں، جو ان کے مشیران ہیں، وہ جو گالی گلوچ کی زبان پر آ گئے. ہم دیکھیں اتحادیوں سے ہماری بات چیت چل رہی ہے اور اچھا رسپانس مل رہا ہے. آپ نے خود ابھی اپنے جو بیانیے میں کہا کہ MQM نے ہم سے کہا کہ جی بالکل پیپلز پارٹی پہ بھی اعتماد کریں گے، نون پہ بھی کریں گے، اور تمام جماعتوں پہ. اور انہوں نے کہا، اور ان کا جو رات کو بھی آپ نے دیکھا کہ ایک میٹنگ رات میں بھی ہوئی تھی جس میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور تمام اراکین بیٹھے تھے MQM کے ساتھ، اور آج پھر مولانا صاحب گئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ سب کے سب اس وقت اس موجودہ حکومت کی نااہلی، جو ان کی بدترین اداروں انہوں نے حال کیا ہے، معیشت کا، زراعت کا، فارن پالیسی کا، یہ سب ان کی نااہلی کی وجہ سے آج پوری قوم متحد ہے. فارن پالیسی کے اوپر بہت اچھی باتیں خان صاحب نے کی ہیں، لیکن مجھے بریک لینا ہے. اس کے بعد آبویسلی امجد نیازی صاحب ہوں گے، شائستہ پرویز ملک صاحبہ ہوں گی، شاہدہ رحمانی صاحبہ میرے ساتھ بنی رہیں گی. واپس آئیں گے تو اس پر ہم بالکل بات کریں گے. ویل ریزیوم دا ڈسکشن شارٹلی. اسٹے ود اس. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ، اور آج سیدھی بات زون میں مجھے جوائن کیا ہوا ہے شاہدہ رحمانی صاحبہ نے، شائستہ پرویز ملک صاحبہ نے، اور امجد خان نیازی صاحب نے. چلیں جی امجد صاحب، آپ کا فیوریٹ ٹاپک، آپ ذرا ڈیفینڈ کر لیجئے اپنے کپتان کو، ہمارے پرائم منسٹر کو، اپنے چیئرمین عمران خان صاحب کو. آج وہ اظہار افسوس کر رہے تھے اس OIC کے اوپر جس کے اوپر آپ مجھے یہ شکوہ کر رہے ہیں کہ جی شو کے شروع میں مجھے اس بارے میں بات کرنی چاہیے. اظہار افسوس کر رہے تھے کہ ہم نے فلسطینیوں اور کشمیریوں کو مایوس کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی افغانستان کو عالمی برادری کو تسلیم کرنا چاہیے. لیکن میں آپ کو یہ یاد کرا دوں کہ تھوڑے دن پہلے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھارت کی تعریف کر رہے تھے، وہ مودی کی تعریف کر رہے تھے. وہ کیا کہہ رہے تھے، ذرا سنوائیے کاشف صاحب. والا ہمارا ملک ہے ہندوستان. میں آج ہندوستان کو داد دیتا ہوں، انہوں نے ہمیشہ آزاد فارن پالیسی رکھی. آج ہندوستان ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، ان کا الائنس ہے. کوارڈ کے اندر امریکہ کا الائنس کی ہوئی ہے. اپنے آپ کو وہ کہتا ہے میں نیوٹرل ہوں. روس سے تیل منگوا رہا ہے جبکہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں، کیونکہ ہندوستان کی پالیسی اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے ہے.
जी अमजद भाई, अब नाराज नहीं होना आपने। पिछले दौर में आपके नारे थे मोदी का जो यार है वो गद्दार है, और इस दौर में आप तारीफें कर रहे हैं, बताएं जी। अपना बिजनेस, अगर आप अपना दिमाग और दिल जो है ना थोड़ा बड़ा करें ना, एक मुल्क है ना वो अपने मुल्क के लिए पॉलिसीज बनाता है। वो पॉलिसीज उसके मुल्क तो बेहतर है। हमने ये नहीं कहा कि उसकी पॉलिसी उसने अपने मुल्क के लिए जो उसके इंटरेस्ट में था उसने बेहतर बनाई। तो खान साहब के कहने का मकसद है कि हमें भी अपने जो सिस्टम है हमें एक आजाद जो है पॉलिसी बनानी चाहिए। और OIC में भी यही कहा कि हम 1.5 बिलियन लोग हैं जो अपनी पॉलिसी खुद बना सकते हैं। हमारी जो करारदादे हैं वो लोगों पे इसलिए असर नहीं करते कि हम सिर्फ और सिर्फ करारदादों की हद तक हैं। हमें कुछ कॉन्क्रीट स्टेप्स लेने होंगे जिसमें दुनिया को ये बावर करा सकें कि हम एक ब्लॉक हैं, हम एक अददी अक्सरियत रखने वाले मुमालिक हैं। कराना था आपने कहा हम करारदादों की हद तक हैं, इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किसने बनाना था? नवाज शरीफ ने बनाना था। आप मुझे मशवरा दे रहे हैं, आपका मशवरा सर आंखों पर कि मुझे दिमाग खोलना चाहिए। सर ये मशवरा अपने लीडर को भी दें, खान साहब को भी कहें दिमाग खोलें और बताएं लोगों को कि 3.5 साल से वो हुकूमत में है। कौन पॉलिसी कौन बना रहा है सर आपकी खारजा पॉलिसी? खान साहब नहीं बना रहे क्या? बात सुने, मैंने वही कहा कि आज खान साहब ने जो स्टेप लिया है ये को आसान था। दुनिया को सामने बैठ के कहा कि हम जिस फोरम पे खड़े हैं अगर इसको बामकसद नहीं बनाया गया, OIC के वो स्टेप्स नहीं लिए गए जो हमें लेने चाहिए थे, इससे पहले लेने चाहिए थे, आज भी हमें लेने चाहिए। अगर हमने आगे की तरफ बढ़ना है तो फिर हमें कॉन्क्रीट सजेशंस के साथ, कॉन्क्रीट स्टेप्स के साथ हम आगे जाएं, प्रपोजल के साथ आगे जाएं, ताकि दुनिया में हमारा जो मकाम है वो बुलंद हो सके और हमारी कोई भी जो इश्यूज है उसको हम लेके जब आगे की तरफ बढ़े तो दुनिया उसको संजीदगी से ले। और हमारे देखें आज उन्होंने जिस तरह कश्मीर के इशू को कहा, फलस्तीन के इशू को कहा कि जी वहां हम क्या कर रहे हैं, हम इंसानी हकूक की बात कर रहे हैं। और UN का जो किरदार है वो उसने आज करारदादे पास की है और उसके बाद उसने कुछ नहीं किया। ये आसान नहीं था। खान ने तो हकायक रियलिटी सामने रखी है। देखिए जब आप देखें बीनिश, मैंने पहले कहा कि हम अगर एक होती है ठीक है जी आप इमरान खान के एंटी हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आप देखें बहुत सारी बातों पे उनसे इख्तिलाफ करना चाहिए, आपका हक बनता है। लेकिन जब आप ये सर ये आपका हक है कि आप हमें जो चाहे मर्जी कह लें, एंटी कह लें, प्रो कह लें, मेरा काम है सवाल उठाना। अगर हमें अल्लाह ताला हिम्मत दे, अगर रशिया यूक्रेन के मामले पर अगर मेरा वजीर आजम अमजद भाई भारत की और उसकी खारजा पॉलिसी की तारीफ करेगा और अपनी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और उसकी तारीफ नहीं करेगा, उस बारे में नहीं बताएगा, तो सर तनकीद तो होगी ना। तो मैं आप ही लोगों से सवाल पूछूंगी कि भारत से जाके सवाल पूछूं, नवाज शरीफ से पूछ लूं सवाल। चले शाइस्ता आपा से पूछ लेती हूँ। जी शाइस्ता साहिबा जी सर आ रही हूँ सर। इंडिया का चेहरा है वो दुनिया के सामने आया, आपने बता दिया इंडिया विद इन पाकिस्तान क्या कर रहा है वो आज भी स्टांस हुई है। खान ने दुनिया को पाकिस्तानियों को ये बताया कि देखो वो अमेरिका के साथ क्या कर रहे हैं, रूस के साथ जिसपे सैंक्शन है वहां पे क्या कर रहे हैं। तो हमें भी अकल के नाखुन लेने चाहिए। ठीक है न्याजी साहब, आप कम से कम ये भी खान साहब से कहें ना कि वो अपने आप को भी बताएं, आप लोगों को भी बताएं कि हमारी खारजा पॉलिसी में क्या। अच्छा मुझे शाइस्ता परवेज के पास जाने दिए। शाइस्ता साहब शुक्र है कि इसका मलबा उन्होंने नवाज शरीफ पर नहीं डाला, लेकिन देखें आप इस चीज को तो अप्रिशिएट करें कि इमरान खान सच बोल रहे हैं, उनमें ये तो हिम्मत है। अगर तारीफ कर रहे हैं भारत की, दुश्मन मुल्क की, मोदी की, तो चले एक्सेप्ट तो करें कि वो इसकी तारीफ कर रहे हैं। आप लोग तो इतना भी खुल के नहीं कर पाते। देखें बीनिश, मुझे नहीं पता कि क्या खारजा पॉलिसी, उन्होंने अदम एतमाद तो खुद कर दिया अपनी खारजा पॉलिसी पे और उनके जो ये डिपार्टमेंट है उस पर, क्योंकि आपने देखा 10 नंबरों में भी जो उन्होंने बड़े सो कॉल्ड 10 लोगों को अवार्ड दिए उसमें खारजा वहाँ तो वो भी नहीं थी हमारा फॉरेन डिपार्टमेंट। तो वो तो उनका अदम एतमाद नज़र आ गया। और उनकी पॉलिसी क्या है बीनिश, वो आपने देख ली थी कि उन्होंने ईरान में बैठ के पाकिस्तान को क्या क्या कहा, US में बैठ के पाकिस्तान को क्या कहा, UK में बैठ के पाकिस्तान को, पाकिस्तान की अफवाज को किन अल्फाज से नवाजा, क्या कहा। और आपने ये भी देख लिया कि उन्होंने जब उनसे कहीं भी किसी वक्त भी बात की गई तो उन्होंने क्या कहा। कश्मीर में हमने आधा घंटा धूप में खड़े होना था,
ہم نے شاید اپنی کانسٹیٹیوشن ایونیو کا نام سری نگر ایونیو رکھ لیا, شاید ہم نے کشمیر فتح کر لیا. یہ سب ہماری فارن پالیسیز ہیں نا, جس میں ہم نے اتنی کامیابی حاصل کی ہے. میری بات سنیں, یہ وہی ہے جن کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ٹرکی اور ملیشیا میں کہا تھا کہ ہم ایک اسلامک چینل بنائیں گے, اور پھر وہ اس سے غائب ہو گئے تھے. تو یہ وہی پالیسیز ہیں فورن جن پہ وہ کاربند ہیں. ہمارے بہت اچھے دوست سعودی عربیہ تھے, آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے صرف سٹڈی کر لیں کہ انہوں نے کن شرائط پہ ان کو قرضہ دیا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے ہمارے ہمالیہ سے اونچے اور سمندروں سے گہرے دوست تھے چائنیز, ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا, ہم نے سی پیک کی فورنزک کرائی کہ وہ کیا کیا کام یہاں ہوئے ہیں, وہ ہم نے آتے ہی ان کی فورنزک کرائی. یہ تو ہماری فورن پالیسی ہے. ہماری فورن پالیسی ہے کیا؟ دیکھیں بینش, عمران خان کو پہلے تو اتنا میں کہتی ہوں کہ بولنا ہی نہیں چاہیے. جتنا ہو سکے ان کو کہا جائے کہ وہ کم بولے, کیونکہ جب وہ بولے ہیں, جب وہ بولے انہوں نے فورن پالیسی کی تو دھجیاں بکھیر دی ہیں. کبھی وہ حضرت عیسیٰ کا ذکر ان کو کہیں نظر نہیں آتا, اللہ معاف کرے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ 5 سال ہمارے صحابہ کے اس میں ترقی نہیں ہوئی تھی. کبھی وہ کچھ کہتے ہیں. دیکھیں اگر نہیں پتا تو بولنا نہیں چاہیے. اس لیے میرے بھائی کو کہیں کہ یہ شخص ہر محاذ پہ پاکستان کو شرمندہ کرایا ہے, چاہے وہ معاشی ہو, چاہے وہ خارجہ ہو, اور چاہے وہ ہماری اندرونی جو ہمارے پرابلمز ہیں. ہماری اتنی زیادہ ذرا پیپلز پارٹی کو سننا, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہوگا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. جو فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف چلتے ہیں. جی شاہدہ رحمانی صاحبہ بتائیے, عمران خان صاحب جو اپنی خارجہ پالیسی کے بارے میں سچ بول رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کیا سوچتی ہے؟ دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی شروع سے کہہ رہی ہے کہ خارجہ پالیسی, ناقص خارجہ پالیسی کی وجہ سے اس وقت پاکستان دنیا میں تنہا رہ گیا. آپ کو یاد ہوگا کہ 2 سال پہلے وہ IC سے فرار ہو کر ملائیشیا پہنچے, پھر ٹرکی پہنچے, اور اسی طریقے سے انہوں نے جس طریقے سے ابھی میری بہن شائستہ نے بہت سارے اس پہ تفصیلی روشنی ڈالی ہے. لیکن عمران خان صاحب آج خود اس بات کو جب وہ اقرار کر رہے ہیں کہ جی انڈیا کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ بہت اچھی ہے, تو آپ 3.5 سال سے کیا کر رہے تھے؟ 3.5 سال سے آپ حکومت میں ہیں, آپ کے منسٹر باقاعدہ ہیں, اور اس کے اندر آپ کے منسٹر جو ہیں اس وقت جب کہ یوکرین اور رشیا کی جنگ ہو رہی ہے تو آپ کے جو فارن منسٹر ہیں وہ ریلی نکال کے ڈرامے بازی کر رہے ہیں. آپ ان کا رویہ دیکھیں, ان کا لہجہ دیکھیں, کیا وہ سیریس نظر آتے ہیں کسی بھی قسم کی فارن پالیسی کے حوالے سے؟ آپ نے دیکھا کہ 3.5 سال کے اندر انہوں نے پاکستان کی جو بدترین حالت کی ہے فارن پالیسی کے حوالے سے, پاکستان عالمی سطح پہ تنہا کھڑا ہے. آپ نے اپنے ایران جا کے جو گن کیا وہ ہمارے سامنے, چائنا کے ساتھ جس طریقے سے ہمارا سی پیک کو روکنے کی کوشش کی, چائنا اس میں ناراض ہوا. سعودی عرب جو ہمارا ہمیشہ سے دوست رہا, وہاں سے آپ نے کتنی منتیں سماجتیں کی. آپ ہر جگہ جاتے ہیں, وہی جس طرح بھی شائستہ بہن نے کہا کہ جہاں آپ کم بولیں, آپ کو جب بولتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ میرے بھائی امجد وغیرہ کو ان کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے کہ ہم کس طریقے سے اس کو سیو کریں, کیونکہ آپ خود سوچیں کہ ایک ہمارا وہ ملک جو ہمارا کٹر دشمن ہے. اچھا, انفارچونیٹلی آج کے لیے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ, اس دعا اس امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو, سب کچھ ٹھیک رہا. کل آپ سے ملاقات کریں گے, فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.